अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, पाकिस्तानी ड्रामे ना सिर्फ लोकल टीवी पर मशहूर हैं बल्कि ये नेटफ्लिक्स और अमेज़ॉन जैसी दुनिया की सबसे बड़ी स्ट्रीमिंग में भी पाकिस्तान के कुछ ड्रामे मौजूद हैं और पूरी दुनिया में ये ड्रामे देखे जाते हैं। आज हमारी वीडियो टॉप 10 ऐसे ही ड्रामों पर मबनी है जो नेटफ्लिक्स और अमेज़ॉन जैसी वेब पर मौजूद हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल हम सफ़र। ये ड्रामा हम टीवी पर 2012 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया फरहत इश्तियाक ने और हिदायत सरमद सुल्तान खुसट ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में माहिरा खान, फवाद खान और नवीन वकार शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी अशर और खिरत के गिर्द घूमती है। खिरत अपनी माँ के साथ हैदराबाद में रहती है। इसके मामू कराची में बिजनेसमैन हैं जो अपनी बहन से इतने साल की ला ताल्लुकी के बाद कई साल बाद मिलते हैं। जब वो बीमार होती हैं, वो दोनों को कराची ले आते हैं। इनका बेटा अशर है जिससे वो अपनी बहन की आखिरी ख्वाहिश पर खिरत का निकाह करवा देते हैं। खिरत की माँ के इंतकाल के बाद अशर और खिरत की रुखसती कर दी जाती है। अशर की कज़न ज़ारा इससे मोहब्बत करती थी मगर अशर इसे दोस्त समझता था। खिरत इसके लिए अनजान थी मगर बाप के हुक्म के आगे सर झुकाकर इसने ये निकाह कर लिया। अशर खिरत की मासूमियत और खूबसूरती से जल्द अपना दिल हार देता है और इससे मोहब्बत करने लगता है, लेकिन अशर की वालदा को खिरत पसंद नहीं और वो दोनों को अलग करने के लिए बहुत सी कोशिशें करती हैं, जिसकी वजह से कुछ सालों तक दोनों बदगुमान होकर एक दूसरे से अलग होकर जिंदगी गुजारते हैं। फिर कई साल बाद एक बार फिर मिले जब इसकी बेटी हरीम को दिल की बीमारी का मालूम हुआ। ड्रामा सीरियल जिंदगी गुलजार है। ये ड्रामा हम टीवी पर 2014 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया उमैरा अहमद ने और हिदायत सुल्ताना सिद्दीकी ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सनम सईद, फवाद खान, महरीन राहिल, शहरियार मुनव्वर और आयशा उमर शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी जारून और कशफ के गिर्द घूमती है। जारून जिसका ताल्लुक हाई क्लास से है जबकि कशफ मिडिल क्लास से ताल्लुक रखती है। वो दोनों यूनिवर्सिटी फेलो हैं। जारून इसे नापसंद करता है क्योंकि कशफ मॉडर्न लड़कियों के हुलिये में नहीं आती। वो इसे दकियानूसी लगती है। इसे लगता है मिडिल क्लास की ऐसी लड़कियां जैसी नजर आती हैं वो दर हकीकत ऐसी नहीं होती, जबकि कशफ एक मजबूत किरदार की लड़की है जो अपनी मेहनत से पढ़ रही है। इसे मर्दों से नफरत है जिसकी वजह इसके वालिद ने बेटे के लिए दूसरी शादी की, इसकी बहनों और माँ को छोड़ दिया। दोनों के पास एक दूसरे को नापसंद करने के लिए बहुत सी वजह थी। इस वजह से जब वो तक पढ़ते रहे इनके दरमियान किसी न किसी वजह से कशीदगी जारी रहती थी। तालीम मुकम्मल होने के बाद जब जारून ने शादी का सोचा तब इसके जहन में कशफ का खाका उभरा। वो कशफ को प्रपोज करता है। अब वो कमिश्नर के ओहदे पर फाइज है। कशफ इसे पहले इनकार करती है मगर इसे एक मीटिंग में एहसास होता है कि जारून दूसरों से कुछ मुख्तलिफ है। वो इससे शादी के लिए मान जाती है। शादी के कुछ दिन बाद इसकी ज़िंदगी में थोड़ी सी मुश्किलात ज़रूर आती हैं मगर बाद में सब कुछ ठीक हो जाता है। जारून और कशफ की केमिस्ट्री में बहुत ज़्यादा पसंद की गई। ड्रामा सीरियल खानी। ये ड्रामा जियो टीवी पर 2016 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया अस्मा नबील ने और हिदायत अंजुम शहजाद ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में फिरोज खान, सना जावेद और अली अंसारी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी खानी और मीर हादी के गिर्द घूमती है। मीर हादी मशहूर शख्सियत, सियासतदान और असर रसूख वाले शख्स का बेटा था जिसने रास्ते में खानी को छेड़ने की कोशिश की। इसका भाई साथ था जिससे हाथापाई हुई और हादी ने इस पर गोली चला दी और खानी का इकलौता भाई इस दुनिया से चला गया। खानी का ताल्लुक मिडिल क्लास से था और वो पुरतमात और मजबूत लड़की थी। इसका मकसद अब सिर्फ हादी से इंतकाम लेना था, जबकि मीर हादी कुछ दिन में ही जेल से रिहा हो गया। वो खानी को अना को समझकर इसके पीछे पड़ा रहा मगर खानी डरी नहीं बल्कि मजबूती से इसका सामना किया, जबकि मीर हादी इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया मगर खानी इसे आखिर तक ठुकराती रही। मोहब्बत और इंतकाम की इस कहानी दुनिया के हर कोने में पसंद की गई। ड्रामा सीरियल सदके तुम्हारी। ये ड्रामा हम टीवी पर 2015 को नशर हुआ। इस ड्रामे को खलीलुर रहमान कमर ने तहरीर किया और हिदायत मोहम्मद एहतिशामुद्दीन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में अदनान मलिक, मायरा खान शामिल हैं। ड्रामे की कहानी राइटर खलीलुर रहमान की अपनी ज़िंदगी हकीकत पर मबनी है जिसमें 90 की दिहाई पिक्चराइज की गई। कहानी शन्नो और खलीलुर रहमान के गिर्द घूमती है। दोनों का बचपन से रिश्ता तय है मगर शानू गांव में रहती है जबकि खलील कई साल बाद शहर जा बसा है। इन दोनों ने एक दूसरे को कई सालों से नहीं देखा जबकि शानू इससे देखे बगैर ही मोहब्बत करती है मगर खलील के तसव्वुर में शानू का खाका खास नहीं होता, इसलिए वो इस रिश्ते से बेजार और नाखुश है।
اس کا ارادہ تھا کہ وہ یہ شادی نہیں کرے گا، مگر ایک دن اچانک اس کے خواب میں شانو آتی ہے اور وہ اسی دن اس سے ملنے کا ارادہ کرتا ہے۔ گاؤں جاتے ہی اسے دیکھ کر اسے شانو سے پہلی نظر میں ہی محبت ہو جاتی ہے۔ شادی طے ہونے کے بعد خاندان کے آپس کے تعلقات کی وجہ سے ان کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ محبت کی اس لاسوال داستان کو لوگوں نے بہت پسند کیا۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد عشق مزاجی سے عشق حقیقی کے اس سفر پر مبنی ڈرامے کو ایمیزون اور نیٹ فلکس کے پلیٹ فارم پر بھی پسند کیا گیا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات سرمد سلطان کھوسٹ نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں مائرہ خان، مکال ذوالفقار اور محیب مرزا شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی فلک زہر افغان کے گرد گھومتی ہے۔ فلک خوبصورت لڑکی تھی اور اس کے لیے خوبصورتی اور دولت سب کچھ تھا۔ وہ حسن پرست تھی، اس لیے اسے سلمان سے محبت ہو جاتی ہے، جبکہ اس کا کلاس فیلو اسے پسند کرتا ہے جو اس کا دوست بھی ہے، مگر وہ سلمان سے شادی کرتی ہے۔ سلمان شادی کے بعد کچھ دن تک اسے خوش رہتا ہے، لیکن کچھ دن بعد اسے تابندہ سے محبت ہو جاتی ہے جو عمر میں اس سے بڑی اور شکل و صورت کی بھی عام ہے۔ سلمان اس سے دوسری شادی کرتا ہے جو فلک کے لیے بہت زیادہ دھچ کا ہوتا ہے۔ اسے عشق حقیقی سمجھ آنے لگا اور وہ رب کے قریب ہو گئی۔ ڈرامہ سیریل میری ذات ذرہ بے نشاں، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2010 کو نشر ہوا۔ اسے تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات بابر جاوید نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سمیہ ممتاز، فیصل قریشی، ثروت نذیر اور عمران عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی صبا کے گرد گھومتی ہے جس کی شادی آفرین سے ہو رہی تھی، مگر اس پر تہمت لگا دی گئی جس کا والدین نے بھی یقین کر لیا اور اس کی شادی ایک بڑی عمر کے آدمی سے کروا دی گئی۔ کہانی اس کی زندگی اور اس کی بیٹی کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامہ سیریل داستان، یہ ڈرامہ 2013 کو ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سمیرہ فضل نے اور ہدایات حسیم حسین نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں صنم بلوچ، صبا قمر، فواد خان، احسن خان اور مہرین راحل شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 40 کی دہائی کے گرد گھومتی ہے جہاں بر صغیر کے حالات دکھائے اور کہانی بانوں اور اس سے جڑے لوگوں اور ان کی زندگی میں گزرے واقعات پر مبنی ہے۔ حسن اپنی بہن کی شادی میں شرکت کے لیے ہاسٹل سے دوسرے شہر میں آیا۔ وہاں اس کی ملاقات بانو سے ہوئی جس سے اسے محبت ہوئی اور وہ آخر تک اس کے ساتھ رہا۔ ڈرامہ سیریل قید تنہائی، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2010 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی ہدایات بابر جاوید نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سویرا ندیم، فیصل قریشی، سنیتا مارشل، سید جبران اور نیلم منیر شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی عائشہ اور معیز کے گرد گھومتی ہے۔ عائشہ معیز کی کزن ہے اور اسے شادی کرتا ہے، مگر معیز کی ماں اور بہن عائشہ کو پسند نہیں کرتی، وہ اسے باہر جانے پر مجبور کرتی ہیں۔ معیز کینیڈا جا کر دوسری شادی کر لیتا ہے۔ پاکستان میں عائشہ اور اس کی بیٹی نور اس کا انتظار کرتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل دام، یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے 2010 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات مہرین جبار نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں آمنہ شیخ، صنم بلوچ، عدیل حسین اور صنم سعید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی دو دوستوں پر مبنی ہے۔ ملیحہ اور زارا بہترین دوست تھیں۔ اسٹیٹس کے فرق کے باوجود ان کی دوستی میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ زارا کا تعلق مڈل کلاس سے تھا جبکہ ملیحہ اپر کلاس سے تھی۔ ملیحہ کے بھائی جنید کو زارا پسند آ گئی تھی اور وہ اس سے محبت کرنے لگا تھا، لیکن ملیحہ کو پسند نہیں آیا اور اسے لگا کہ اس کا بھائی کچھ زیادہ ہی ڈیزرو کرتا ہے۔ وہ زارا کو جنید سے دور رہنے کا کہتی، زارا اسکالرشپ کے لیے باہر چلی جاتی ہے، جبکہ جنید کی شادی اس کی کزن فضا سے ہو جاتی ہے اور ملیحہ کی شادی یاسر سے ہو گئی۔ بعد میں ملیحہ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ زارا تب تک کامیاب ہو چکی تھی۔ ڈرامہ سیریل دیارے دل، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2015 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا فرحت اشتیاق نے اور ہدایات حسیب حسن نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں مایا علی، عثمان خالد بٹ، مکال ذوالفقار، علی رحمان، صنم سعید اور حریم فاروق شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی بختیار خان کے گرد گھومتی ہے جو اپنے بیٹوں کے بعد ولی اور فروا کا آپس میں نکاح کر دیتے ہیں جو آپس میں کزنس ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔